21 को जलसा होगा और इंशाल्लाह डंकी की चोट पर करेंगे और आपके घर में आकर करेंगे, पूरी बारात के साथ आएंगे और आपके घर में जलसा होगा। अच्छा साहब, लास्ट टाइम आप किसी टीवी प्रोग्राम में थे तो अचानक आपको पता चला पुलिस है, तो पुलिस ने आपको गिरफ्तार करने की कोशिश की क्या? खान साहब से बात की, मैंने कहा जी वो मरियम बेड़ा, तो उन्होंने कहा कि मैं उसके बयान जो है ना पढ़ के मुझे सिर्फ हंसी ही आती है। इमरान खान साहब के ऊपर बड़ा तरस खा रही हैं आजकल। हाँ देखें, बात यह है कि इस मजू की मैंने क्या बात करनी है। क्या बोला सर? मजू, इसका नाम को निकने मजू ही है। देखें, मुकदमे इन्होंने जितने करने हैं ना कर लें, इनके बाप से भी हम नहीं डरते, इनके चाचा से भी नहीं डरते और उस चाचा के बाप से भी नहीं डरते, समझ आई बात। और सेकंड बात यह है कि ये मुकदमे हमारे लिए तमगे हैं। हाँ, नहीं मैदर पजोता साहब, ये बताइएगा कि मरियम नवाज साहबा ने आज खत्मुन नबीयीन के एक उन्होंने खिताब किया है और उन्होंने कहा है कि मेरे मुखालिफ को जेल में हर किस्म की सहूलियात मिल रही हैं। लोग मुझे कहते हैं कि ये सहूलियात दी जा रही हैं, आप रावलपिंडी पंजाब की वजीर आला हैं, ये चीजें रोकती क्यों नहीं? तो उनका जवाब सुनिएगा। वो कहती है कि मैं अगर रोकूं तो लोग मुझे जालिम बोलेंगे, मैं इतना जुल्म नहीं कर सकती। वो इमरान खान साहब के ऊपर बड़ा तरस खा रही हैं आजकल। हाँ देखें, बात यह है कि इस मजू की मैंने क्या बात करनी है। क्या बोला सर? मजू, इसका नाम को निकने मजू ही है। अच्छा तो इसकी मैंने क्या बात करनी है, इसकी औकात क्या है कि ये कहे कि जनाब मैं खान साहब को फैसिलिटीज नहीं दे रही या मैं दे रही हूँ और मैं रोकना चाहती हूँ तो रोक सकती हूँ। ये कौन होती है? इसकी तो औकात ही नहीं है। ये तो अपना वार्ड भी हारी हुई है, इसका बाप भी अपना वार्ड हारे हुए, इसके चाचा भी अपना वार्ड हारे हुए। पहले तो अपने वार्ड जीते ना, तो फिर आप बात करें। जो बंदा ऐसे बयान देता है, मैंने खान साहब से बात की, मैंने कहा जी वो मरियम बेड़ा, तो उन्होंने कहा कि मैं उसके बयान जो है ना पढ़ के मुझे सिर्फ हंसी ही आती है, क्योंकि उसके बयानात के अंदर सीरियसनेस तो होती क्यों नहीं है। तो ये सारा दिन जो है वो कभी टिकटॉक बना रही है, कभी तस्वीरें बना रही है, कभी पुलिस की वर्दी पहन रही है, कभी किसी की वर्दी पहन रही है। इसके मजाकखेज बयान होते हैं, तो इनके ऊपर लिहाजा तवज्जो धरने की जरूरत नहीं है। अच्छा, आपको पता है ये जो अभी लास्ट टाइम मुकदमा हुआ था, कुछ सियासी हलकों में ये बात हुई है कि आपके ऊपर तौहीने मरियम के खिलाफ आपके ऊपर ये मुकदमा दर्ज किया गया। अभी आप फिर मरियम नवाज के ऊपर इतनी ज्यादा तनकीद कर रहे हैं, तो नया मुकदमा हो जाएगा फिर? देखें, मुकदमे इन्होंने जितने करने हैं ना कर लें, इनके बाप से भी हम नहीं डरते, इनके चाचा से भी नहीं डरते और उस चाचा के बाप से भी नहीं डरते, समझ आई बात। और सेकंड बात यह है कि ये मुकदमे हमारे लिए तमगे हैं। हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, हम इमरान खान के साथ खड़े रहेंगे। लोहे की लकीर के ऊपर लिख लो, ठीक है। और सेकंड बात ये रहेगी ना कि आपने मेरे ऊपर तो बना दिया ना कि मुस्तफा कुरैशी और सुल्तान राई, बेशक कल एक जेम्स बॉन्ड बना दो किसी मुकदमे में, लेकिन हम अपने मौकफ से कोई बंदा पीछे नहीं हटने वाला। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि 21 को जलसा होगा और इंशाल्लाह डंकी की चोट पर करेंगे और आपके घर में आकर करेंगे, पूरी बारात के साथ आएंगे और आपके घर में जलसा होगा। अच्छा, ये जो 21 सितंबर आ रहा है, उस दिन जो अटक पुल है उसके ऊपर आप लोग तैयारियों में, राणा सनोवाला एक एक दिन गिन रहा है, उसका ट्वीट जाके चेक करें। वो कहता है कि आज के बाद 5 दिन रह गए हैं, आज के बाद 4 दिन रह गए हैं। वो काउंटडाउन शुरू कर रहा है कि वो कह रहा है कि ये जरा अटक वाला पुल क्रॉस करें, मैं इनको फिर देखता हूँ। राणा सनाउल्ला तो इस वक्त पंजाबी कहते हैं ना छुट्टो या कारतूस है। ये सारे इस टाइम छुट्टो या कारतूस ने, इनको पता ही नहीं है कि वो मुसवदा क्या आ रहा है। सारी रात ये सोचते रहे हैं कि वो किधर है, एक दूसरे से पूछते रहे। तो इनकी ये औकात है, ये इनकी टके की औकात है और इनकी वैल्यू नहीं है। आप इससे अंदाजा लगा लें कि जिसको अपना नहीं पता कि हम कानून साजी लेकर आ रहे हैं, वो कहीं और से आनी है, तो फिर इनकी क्या वैल्यू। उन्होंने इनको दिए ही नहीं, ये इनकी औकात है। और वो धमकियां दे रहा है कि हम अटक बोलो, तू अटक की, तू आगे आ जा, तेन वेख लवांगे असी उत्थे इंशाल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करने जा रही है लाहौर में और बड़े अरसे बाद मीनार पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पावर शो करने जा रही है, तो तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं, मरियम नवाज की तैयारियां भी मुकम्मल हैं, पंजाब पुलिस की भी तैयारियां मुकम्मल हैं और आप लोगों की भी तैयारियां मुकम्मल हैं। फिर एक कार्ड देखा था मैंने जिसके ऊपर खसूसी भी है, मुतमनी शिरकत वो लिखा होता है ना, वो मेरा लिखा हुआ था, इसी तरह से कोई और दोस्त थे। और जो ये कार्ड कौन बना रहा है वैसे? ये शादी के कार्ड, शादी के लड़का जो है वो अली अमीन को बना दिया, लड़की तो मरियम नवाज को बना दिया। तैयारी रखें, हम इंशाल्लाह आएंगे और धूम से आएंगे, पूरी बैंड बाजा लेकर आएंगे और आपका जो है ना वो इंशाल्लाह पूरा सदबाब करेंगे, पूरा बैंड बजाएंगे इंशाल्लाह। ये वलीमा किधर सियालकोट तो नहीं होना? नहीं, लाहौर ही। ये वलीमे का प्रोग्राम हमने जो बनाया है ना, ये इंशाल्लाह ताला
لاہور مینار پاکستان ہی ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا سر یہ بتائیے گا اس وقت جو آئینی ترامیم کے حوالے سے جو جن شکوں کے اوپر مولانا فضل الرحمان کو تحفظات ہیں ان شکوں کے اوپر دوبارہ ری امینڈمنٹ کی طرف یہ بلز جا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف جن شکوں کے اوپر اعتراضات ہیں آپ کے ساتھ اگر حکومت شیئر کرتی ہے تو آپ شکوں کے اعتراضات دور ہونے کے بعد آپ سپورٹ کرنے جائیں گے ان بلز کو؟ ہم کسی سے بالکل نہیں سپورٹ کریں گے، کیونکہ یہ بل جو لے کر آ رہے ہیں یہ ان کا بنایا ہوا ہے ہی نہیں، یہ کسی کا بھجوایا ہوا ہے، اور آئین کے اوپر یہ حملہ کرنے جا رہے ہیں، آئین کو بالکل ختم کرنے جا رہے ہیں، عدلیہ کی آزادی کے اوپر یہ ڈاکہ ڈالنے جا رہے ہیں، اس کے اوپر جو ہے حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ ہم اس کو بالکل روکیں گے، ہر طرح سے روکیں گے، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ اب ججز جو ہیں وہ نواز شریف اور شہباز شریف تعینات کریں۔ یہ چاہتے ہیں کہ ایسی عدالتیں بنائی جائیں جہاں پر عمران خان کے مقدمات لگا کے اور پھر سزائیں بھی دی جائیں، پھر ان کی درخواستیں سنی بھی نہ جائیں، پھر ان کے خلاف فیصلے بھی دیے جائیں، پاکستان تحریک انصاف کو بین کی جائے، جو لوگ اغوا ہو رہے ہیں، جو چھاپے مارے جا رہے ہیں، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ختم ہوں، کوئی اس کے اوپر سنوائی نہ ہو۔ بے شک جو مرضی اٹھا لے، کوئی اگر بات کرے کسی ادارے کے حوالے سے تو اس کے خلاف درخواست دے کر اسے اٹھا لیا جائے۔ اچھا نہیں میں پنجوتا صاحب لاسٹ ٹائم آپ کسی ٹی وی پروگرام میں تھے تو اچانک آپ کو پتہ چلا پولیس ہے، تو وہ ذرا واقعہ تو بتائیے گا، کیونکہ رپورٹڈ اس طرح کا واقعہ ہوا ہے کہ آپ کو پتہ چلا کہ یہاں پہ پولیس ہے تو پولیس نے آپ کو گرفتار کرنے کی کوشش کی، کیا واقعہ یہ ہوا ہے اس طرح سے؟ کوئی آپ کسی پروگرام میں تھے؟ بالکل جی، میں ایک پروگرام کے اندر تھا، میں ان کا نہیں بتانا چاہتا کیونکہ پھر ان کے اوپر سختی بھی ہوگی، اور میں ان کے پروگرام میں تھا۔ اس سے پہلے جو ہے وہ مجھے پتہ چل گیا تھا کہ یہ سارا صورتحال ہو گئی ہے، FIR ہو گئی ہے، اور جب مجھے پتہ چلا تو میں نے کہا کہ پولیس جو ہے اس سے ذرا خبر رکھیے گا، اور پولیس جو ہے وہ وہاں پر آ گئی۔ تو جب پولیس آئی ہے تو انہوں نے پھر مجھے آ کر بتایا، اور بڑی ان کی مہربانی کہ انہوں نے وہاں سے کہا کہ آپ اس سائڈ سے آپ سیف ہو کے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں تو گرفتاریوں سے ڈر نہیں ہے، میں تو ابھی بھی کھڑا ہوں، صبح بھی اڈیالہ جیل جانا ہے، نیا مقدمہ بھی بنا کے اٹھا سکتے ہیں، یہ اٹھا لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہم تو ہر وقت جو ہے اپنی جان ہتھیلی کے اوپر رکھ کر پھر رہے ہوتے ہیں، ہر وقت ہم تیار ہوتے ہیں کہ کسی وقت بھی ہم نے اپنے جو تیاری ہے نا وہ مکمل کی ہوتی ہے، اپنے موبائل، ہر چیز، اپنے کپڑے، جوتے، ہر چیز ہم اس تیاری سے آتے ہیں کہ اگر اس حالت کے اندر وہ لے کر جانا چاہیں تو ہمیں لے جائیں۔ گھر سے اٹھتے ہیں تو یہی پروگرام ہوتا ہے کہ آج شاید اٹھائے جائیں گے، تو کوئی ایشو نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، جو اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب کا سٹیٹس ہے اس سارے آئینی ترمیمی بل کے حوالے سے، آپ سیٹسفائی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان آپ کے ساتھ کھڑے ہیں؟ دیکھیں مولانا جو ہے نا وہ اس وقت میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ عوام کی آواز، ملک کی آواز، ملک کی خاطر کھڑے ہیں، اور اگر ملک کی خاطر سے وہ پیچھے ہٹتے ہیں یا عوام کی آواز سے پیچھے ہٹتے ہیں تو وہ ان کی سیاست کا آخری دن ہوگا۔ اچھا لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ اس ٹائم سوشل میڈیا کے اوپر بڑی باتیں چل رہی ہیں مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف کے کچھ میڈیا انفلوئنسر اور اس وقت تو بڑا ٹرینڈنگ میں ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو ہم نے کب تک جو ہے نورانی شکل دکھانی ہے اور کب ڈرونی شکل دکھانی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ دوبارہ اگر ایک ہفتے کے بعد بل پیش کیے جاتے ہیں تو مولانا فضل الرحمان وہی سٹینڈ کریں گے یا جا بھی سکتے ہیں؟ دیکھیے مولانا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ انہیں سٹینڈ کرنا چاہیے، اگر چھوٹی موٹی بھی، میں جہاں پر ان کا موقف یہ ہے کہ فارم 47 والے ہیں اور یہ حکومت ناجائز بنائی گئی ہے، تو پھر ان کا موقف اگر کسی ایک ترمیم کے اوپر بھی وہ سپورٹ کرتے ہیں تو وہ ان کا موقف جو ہے ضائع ہو جاتا ہے، تو اس موقف کو دیکھتے ہوئے انہیں سپورٹ نہیں کرنی چاہیے۔ کل انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے جو ہے چیف الیکشن کمشنر نے دوبارہ طلب کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور ساتھ ہی مولانا فضل الرحمان کو بھی طلب کر رکھا ہے، ان کے بھی انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے ان کا کیس ہے۔ تو ابھی تک انٹرا پارٹی والے الیکشن میں مولانا فضل الرحمان کو اچانک حکومت نے یہ جو کیس بنانے جا رہی ہے ان کی پارٹی کے اوپر، کیا سمجھ رہے ہیں